بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين ثم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين इंशाअल्लाह ताला आज हम हमारी जो सेकंड फैमिली है उसको मेमोराइज करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला। जो हमारी फैमिली नंबर फर्स्ट थी वो असलमा फैमिली थी और जो हमारी सेकंड फैमिली है इस फैमिली को हम अभी के लिए नाम दे रहे हैं अल्लामा। ठीक है, फर्स्ट फैमिली असलमा, सेकंड फैमिली हमारी अल्लामा। ठीक हो गया, तो कौन सी फैमिली है ये? अल्लामा फैमिली। ठीक है, असलमा फैमिली में और इस फैमिली के अंदर क्या फ़र्क है, उस फ़र्क को समझ कर हम इसके जो कंपोनेंट है उसे मेमोराइज करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लामा और दूसरे नंबर पर है हमारी मतलब जो हमने पहले करा था असलमा। ठीक है, ठीक है। अल्लामा जो है इसमें रूट लेटर है आइन लाम मीम। असलमा में रूट लेटर है सीन लाम मीम। ठीक हो गया। असलमा फैमिली में क्या हो रहा है कि एक एक्स्ट्रा अलिफ जो है वो ऐड ऑन हो रहा है। ठीक हो गया, और जो फर्स्ट रूट लेटर है उस पर सुकून आ रहा है, सेकंड रूट लेटर जो है उसके ऊपर फतहा और लास्ट रूट लेटर जो है उसके ऊपर भी फतहा हो रहा है। तो मेजर चेंज क्या हो रहा है, एक एक्स्ट्रा अलिफ आ रहा है और हरकत की चेंज है, जिसकी वजह से ये जो सलामा सीन लाम मीम जो है ये असलमा फैमिली का कंपोनेंट बन रहा है। इतनी बात समझ में आती है। इसी तरह से अल्लामा फैमिली के अंदर क्या चेंजेस हो रहे हैं। अल्लामा जो फैमिली है इसके अंदर आइन लाम मीम ये क्या है, हमारे रूट लेटर्स है। फर्स्ट लेटर के ऊपर फतहा है, लास्ट लेटर के ऊपर भी फतहा है, लेकिन जो मिडिल लेटर है उसके ऊपर ये एक शद्दा आ रहा है। तो फ़र्क क्या हुआ, यहाँ पर फर्स्ट वाली फैमिली के अंदर अलिफ आ रहा था, यहाँ पर अलिफ नहीं है बल्कि सेकंड रूट लेटर के ऊपर शद्दा आ रहा है। ठीक हो गया, तो ये बुनियादी से फ़र्क है फैमिली फर्स्ट जो हमने पिछली बार जिसे पूरा मेमोराइज किया और फैमिली नंबर 2 में जिसे अब हम इंशाअल्लाह ताला मेमोराइज करेंगे। ठीक है जी, तो ये बुनियादी सा फ़र्क आपने याद रखना है कि अल्लामा फैमिली जो है इसके अंदर एक शद्दा ऐड हो रहा है, तशदीद ऐड हो रही है। और जो किसी भी फैमिली को जिससे हम अभी जानने की कोशिश कर रहे हैं वो क्या होता है, हमारा फर्स्ट कंपोनेंट, और फर्स्ट कंपोनेंट को हम क्या कहते हैं, फेल मादी। अल फेल अल मादी भी कह सकते हैं, फेल मादी भी कह सकते हैं, मादी भी कह सकते हैं, अल मादी भी कह सकते हैं। तो क्या, लेकिन और आप कोशिश ये करें कि भाई फेल मादी कह लें, ठीक है, फेल मुदारे कह लें, इस्म मज़दर कह लें, इस्म फ़ाइल कह लें। प्रॉपर ना करें तो कॉमन तो कम से कम बोलना है, इस्लाम में लगाना है, दिक्कत हो रही है कोई बात नहीं, आप बिना इस्लाम के बोल लीजिए, लेकिन आपको हर फैमिली मेम्बर का नाम पता होना चाहिए। ठीक हो गया, तो पहला कंपोनेंट क्या हो गया, अल्लामा। इससे फेल मुदारे क्या बनता है, अल्लामा फैमिली में वो बनता है यू अल्लामा युअल्लिमु, अल्लामा युअल्लिमु, अल्लामा युअल्लिमु। इसमें मज़दर बनता है तालीमन। ठीक है, इसमें मज़दर क्या बन रहा है, तालीमन। दोहराइए 5 बार, अल्लामा युअल्लिमु तालीमन, अल्लामा युअल्लिमु तालीमन, अल्लामा युअल्लिमु तालीमन, अल्लामा युअल्लिमु तालीमन, अल्लामा युअल्लिमु तालीमन। ठीक हो गया। अब आपको बताइए इसमें रूट लेटर क्या क्या है, आइन लाम मीम। तो इसी तरह से अब हम क्या करते हैं, एक वर्ड में लिखता हूँ नीचे, वो रूट लेटर उसे आप अल्लामा फैमिली के अंदर फिट करिए। इस तरह से होगा, जैसे कि वा रा कॉफ, वा रा काफ, आइन लाम मीम को हमने इस फैमिली में डाला तो क्या बना, अल्लामा युअल्लिमु तालीमन। इसी तरह से फा रा काफ को इस फैमिली के अंदर डालेंगे तो क्या बनेगा, फर्रका युफर्रिकु तफरीकन, फर्रका
युफर्रिकु तफरीकन, फर्रका युफर्रिकु तफरीकन। इसी तरह से जो पिछली वाली फैमिली हमारी क्या थी, असलमा फैमिली, रूट लेटर क्या था उसके अंदर, सीन लाम मीम, तो वही ठीक है जी, ये सीन ये लाम ये मीम। अब हम इसे असलमा फैमिली में ना डालकर इस रूट लेटर को किस में डाल रहे हैं, अल्लमा फैमिली में। तो क्या बनेगा, सल्लमा युसल्लिमु तस्लीमा, सल्लमा युसल्लिमु तस्लीमा। इसी तरह से एक दूसरा लेटर का एग्जाम्पल, हा सीन मीम, हसना युहस्सिनु तहसीनन, हसना युहस्सिनु तहसीनन। और एग्जाम्पल क्या, नून जा लाम, नून जा लाम, नज़्ज़ला युनज़्ज़िलु तंज़ीलन, ठीक है, नज़्ज़ला युनज़्ज़िलु तंज़ीलन। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं हम, बा दाल लाम, बदला युबद्दिलु तब्दीलन, बदला युबद्दिलु तब्दीलन। तो ये हमारा फेल मादी, फेल मुदारे, इस्म मुस्तक़िल, ठीक हो गया। वापस से एक बार इन सारे एग्जांपल से हम ये करते हैं ताकि हमारी और अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। तो क्या बनेगा, जब फा रा काफ को हम अल्लमा फैमिली में डालेंगे, फर्रका युफर्रिकु तफरीकन, सल्लमा युसल्लिमु तस्लीमन, अल्लमा युअल्लिमु तालीमन, हस्सना युहस्सिनु तहसीनन, नज़्ज़ला युनज़्ज़िलु तंज़ीलन, बद्दला युबद्दिलु तब्दीलन। माशाअल्लाह। अब इसके बाद हम ये जो फैमिली है इसे कंप्लीट करते हैं इंशाअल्लाह, क्योंकि फर्स्ट रो इंपॉर्टेंट है। फिर फर्स्ट रो से जो सेकंड रो है वो तो मजहूल फेल मादी मजहूल फेल मुदारे मजहूल, जो कि फेल मादी फेल मुदारे से बनते हैं। इस्म फ़ाइल आपको पता हो तो इस्म मौसूल बड़ी आसानी से बना सकते हैं आप, और फेल मुदारे आपको पता है तो उससे अल अम्र भी बना सकते हैं, अल नहीं भी बना सकते हैं। और ज़र्फ जो होता है वो हमारा बेचारा वो तो इसकी तरह होता है बड़ी फैमिलीज़ के अंदर, इस्म मफ़ूल की तरह, ठीक हो गया। तो इस्म फ़ाइल क्या बनेगा, अल्लमा युअल्लिमु तालीमन फहुवा मुअल्लिमुन, क्या बना, फहुवा मुअल्लिमुन, अल्लमा युअल्लिमु तालीमन फहुवा मुअल्लिमुन, अल्लमा युअल्लिमु तालीमन फहुवा मुअल्लिमुन। 5 बार रिवाइज करेंगे आप, अल्लमा युअल्लिमु तालीमन फहुवा मुअल्लिमुन, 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 अल्लमा युअल्लिमु तालीमन फहुवा मुअल्लिमुन। ठीक हो गया। तो फेल मादी, फेल मुदारे, इस्म मस्दर, इस्म फाइल। अब फेल मादी मजहूल या फेल मादी मजहूल, तो क्या बनेगा, क्या करना होता है, ये जो फेल मादी है इसके फर्स्ट लेटर पे को क्या करना है, हमने दम्मा से तब्दील कर देना है, और सेकंड लेटर जो है उसे हमने कसरा से रिप्लेस कर देना है। तो क्या बनेगा, अल्लाह से क्या बन जाएगा, फर्स्ट लेटर को हम किस तब्दील करेंगे, दम्मा से, सेकंड को कसरा से, और लास्ट वाला तो एज इट इज रहता है जैसा पहले था वैसे ही रहेगा। तो क्या बन गया, उल्लिमा, ठीक है, अल्लामा वह पढ़ाता है, उल्लिमा उसे पढ़ाया जाता है, ठीक हो गया। इसे तो उल्लिमा ये हमारा फेल मादी मजहूल। और इसी तरह से फेल मुदारे मजहूल क्या होगा, उसका क्या रूल है, फर्स्ट लेटर के ऊपर दम्मा, और उसके बाद लास्ट लेटर से पहले जो भी लेटर आ रहा है जिसके ऊपर हम हरकत लगा सकते हैं उसे, उस पर कौन सी हरकत लगानी है, फतहा लगानी है। तो युअल्लिमु क्या हो जाएगा, पहले से ही फर्स्ट लेटर के ऊपर क्या लगा हुआ है, दम्मा या पेश, सेकंड लेटर के ऊपर फतहा या ज़बर लगा हुआ है, लास्ट लेटर जो है वो एज इट इज रहता है। चेंजेस कब होंगे, चेंजेस होंगे इससे कि लास्ट लेटर के ऊपर जहाँ पर कसर लग रहा है वहाँ पर हमें क्या लगा देना है, फतहा, युअल्लम। तो क्या बन गया, उल्लिमा युअल्लमु, उल्लिमा युअल्लमु, इस्म मज़दर सेम टू सेम। तालीमन, ठीक हो गया। और फिर उसके बाद हमारा इस्म फाइल के बाद क्या, ऊपर वाले में तो इस्म फाइल आता है, लास्ट कंपोनेंट रो का यहाँ पर क्या आता है, इस्म मफ़ऊल। और यहाँ पर ये जो ज़ेर है
اسم فاعل کی یہ بھی فتحہ سے ریپلیس کر دیں تو ہو جائے گا معلم، سمپل، ٹھیک ہے. اور آپ نے دیکھیے اسم فاعل کو فعل مضارع لے کر بھی بنا سکتے ہیں. یعلم ہے، یعلم کا یا جو ہے اس کو آپ کس سے ریپلیس کر دیں گے؟ میم سے. تو معلم اور جو اسم فاعل ہوتے ہیں، جو اسم ہوتے ہیں نارملی ان کے اوپر کیا آتی ہے؟ نارملی وہ ہیوی ہوتے ہیں، اس لیے ہم نے تنوین لگا دی، بن گیا معلم. اور اسی طرح سے یہ جو فعل مضارع مجهول ہے یعلم، یا کو ریپلیس کر دیں گے میم سے، معلم بن گیا، اور یہ تنوین لگ گئی تو معلم بن گیا. تو خیر ہاں ہم سیکنڈ رو کو الحمدللہ کمپلیٹ کر چکے تھے. علم یعلم تعلیما فهو معلم، ٹھیک ہو گیا. واپس ہم اسے یہ دن رو کو ریوائز کر لیتے ہیں. علم یعلم تعلیما فهو معلم، علم یعلم تعلیما فهو معلم، علم یعلم تعلیما فهو معلم، علم یعلم تعلیما فهو معلم. ماشاء اللہ. علم یعلم تعلیما فهو معلم، علم یعلم تعلیما فهو معلم. اب لاسٹ رو کیا ہے؟ اسم فعل الامر. تو فعل الامر کا میں نے آپ کو ایک طریقہ تو یہ ہے کہ ہم اس پورے پروسیس کے اندر جائیں، اور ایک شارٹ طریقہ. یہ دونوں طریقے آپ کو بتا دیتے ہیں، ٹھیک ہے. فعل مضارع ہے، فعل امر جو ہے انت انتم انتم انتی انتمنا انتی انتم انتم سیکنڈ پرسن والی جو فارم ہے انہیں میں بن سکتا ہے. تو یہاں پر تعلموا کر لیجیے، ٹھیک ہے. تعلموا ٹھیک ہے. اب پروسیس کیا ہے؟ لینگویج کر دیجیے تو تعلم ہو گیا، اور ساتھ ریموو کر دیجیے یہ سارے ریموو ہو گیا. بچ گیا کیا ہمارے پاس؟ علم. علم پڑھنے میں آ رہا ہے، پڑھنے میں آ رہا ہے، اس کا مطلب الف لگانے کی نیت کوئی ہے نہیں، اور ہمارا فعل امر بن کر تیار ہو گیا ماشاءاللہ. تو یہ تو ہمارا بیسک پروسیس ہے، ٹھیک ہے. اس فعل میں آپ فعل ماضی سے بھی لے سکتے ہیں. وہاں پر علامہ ہے، لا کے نیچے زیر لگا دیجیے اور میم پر سکون لگا دیجیے. علم، علامہ، علم، علامہ جیسے اسلامہ اسلم، ایسے ہی علامہ علم، سمپل، ٹھیک ہے. تو امر بھی ہمارا طریقہ ہے الامر منہ علم، اور والنہی عنہ تو وہی لا لگتا ہے. تعلموا ہے تو لائٹس ہو جائے گا، کیا بن گیا ہمارا؟ لا تعلم. الامر منہ علم والنہی عنہ لا تعلم، والظرف منہ سیم ٹو سیم اس مفعول کی طرح معلم، ٹھیک ہو گیا. تو الامر منہ علم والنہی عنہ لا تعلم، والظرف منہ معلم. پوری فیملی کو ایک بار ریوائز کر لیتے ہیں. علم یعلم تعلیما فهو معلم، علم یعلم تعلیما فهو معلم، الامر منه علم والنهي عنه لا تعلم، والظرف منه معلم. علم یعلم تعلیما فهو معلم، معلم. علم یعلم تعلیما فهو معلم، الامر منه علم والنهي عنه لا تعلم، والظرف منه معلم. اب ایک بار واپس اس میں غلطیاں کروں گا، آپ کو کریکٹ کرنا ہوگا نا. علما تو علما سے تو سنیل بھائی اسٹارٹ نہیں ہوتا ہے، کس سے اسٹارٹ ہوتا ہے؟ علامہ سے اسٹارٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی. علامہ سے کرتے ہیں. علامہ یعلم، یعلم نہیں ہے، یعلم نہیں ہوا. کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ علامہ کے فادر نے ڈیسائیڈ کر رکھا ہے آپ کی شادی جو ہے صرف اور صرف کس سے ہوگی؟ یعلم سے ہوگی، یعلم سے نہیں ہو سکتی، اس لیے یعلم. علامہ یعلم تعلیما، تو تعلیما نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ تعلیما. ان کے جو بچہ ہوگا وہ تعلیما نہیں ہوگا، تعلیما نہیں ہوگا. تو علامہ یعلم تعلیما فهو معلم، علم یعلم تعلیما فهو معلم، الامر منه علم والنهي عنه لا تعلم، والظرف منه معلم. خوب پریکٹس کیجیے، خوب اچھے سے اس کو یاد کیجیے. جو میں نے آپ ویڈیو بیک کر جو میں نے یہاں پر نیچے ایگزامپل لکھے تھے ان سارے روٹ لیٹرس کو اس فیملی میں ڈال کر پورا کا پورا دہرائیے. تو اس طرح سے آپ کی صرف صغیر ہو جائے گی. اب ہمیں لاسٹ کے اندر صرف کبیر بھی کر لیتے ہیں. صرف صغیر ہو گیا. اب صرف کبیر کیا ہے؟ ہوا علمہ، ہما علما، ہم علموا، ہی علمت، ہما علمتا، ہن علمنا، انت علمتا، انتم علمتما، انتم علمتم،
انت علمتی انتما علمتما انتن علمتن انا علمت نحن علمنا. فعل مضارع هو يعلم هما يعلمان هم يعلمون هي تعلم هما تعلمان هن تعلمن انت تعلم انتما تعلمان انتم تعلمون انت تعلمين انتما تعلمان انتن تعلمن انا اعلم نحن نعلم. اسم مصدر تعلیما تعلیم تعلیما تعلیم تعلیمان تعلیمین تعلیمین تعلیمات تعلیمات تعلیمات. ٹھیک ہے. پھر ہے ہمارا اسم فاعل معلم معلم معلمین معلمان معلمین معلمین معلمون معلمین معلمین معلمۃ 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 معلمتان معلمتین معلمتین معلمات معلمات معلمات. فعل ماضی مبنی للمجهول علم هو علما هما علما هم علموا هي علمت هما علمتا هن علمنا انت علمت انتما علمتما انتم علمتم انت علمت انتما علمتما انتن علمتن انا علمت نحن علمنا. then فعل مضارع مبني للمجهول يعلم هو يعلم هما يعلمان هم يعلمون هي تعلم هما تعلمان هن يعلمن انت تعلم انتما تعلمان انتم تعلمون انت تعلمين انتما تعلمان انتن تعلمن انا اعلم نحن نعلم. then اسم مصدر اسے ہم کریں گے کہ ہم پہلے کر چکے. اب اسم مفعول معلم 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 معلمان معلمین معلمین معلمون معلمین معلمین معلمۃ معلمتان معلمۃ معلمتان معلمتین معلمتین معلمات معلمات معلمات. فعل الامر انت علم انتما علما انتم علموا انت علمي انتما علما انتن علمنا. والنهي عنه لا تعلم انت لا تعلم انتما لا تعلما انتم لا تعلموا انت لا تعلمي انتما لا تعلما انتن لا تعلمنا. والظرف منه معلم معلما معلم معلمان معلمين معلمين معلمات معلمات معلمات. ٹھیک ہو گیا. تو اس طرح سے پہلے آپ نے سب صغیر کرنی ہے دین آپ نے صرف کبیر کرنی ہے. لاسٹ میں اسے مٹا کر آپ کے سامنے ایگزامپل لکھ دیتا ہوں جن پر جن روٹ لیٹرس کو آپ نے اللہ کرنے میں ڈال کر پریکٹس کرنی ہے. ٹھیک ہو گیا. فرسٹ ہے نون زا لا. سیکنڈ آپ لے لیجیے با دال لام. تھرڈ آپ لے لیجیے کا وا را. فور نون دال را. با زیادہ کر دیا ہے با زیادہ. ٹھیک ہے. ہمارا پرانا دوست سالی. اور بھی کچھ ایگزامپل میں یہاں پہ دیکھ کر بتا دیتا ہوں, ان کی بھی پریکٹس کر لیجیے. ہاں اس کی وجہ آپ بھی کر لیجیے. آپ کا نام بن گیا. اور ایک اور اچھے 7 نمبر پر آپ یہ 7 ایگزامپل ہے جن کے اوپر آپ کو پریکٹس کرنی ہے. ٹھیک ہو گیا. ایک 8 جو ہے آئی لام میم. ٹھیک ہے. اس کا مطلب ہو گیا علامہ یعلم تعلیم فهو معلم علم یعلم تعلیم فهو معلم الامر بالمعلم والنهي عنه ولا تعلم الظرف منه معلم. یہ سب صغیر ہے. سب کبیر ابھی کچھ دیر پہلے آپ کے سامنے فیملی کا ہم نے کرا تھا. اسی طرح سے آپ نے یہ جو 7 ایگزامپل لکھے ہیں ان کا کرنا ہے. اللہ رب العالمین آسانی فرمائے. بارک اللہ علیہ وسلم فی القرآن الحکیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.